शादी ब्याह का वक्त अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगने का वक्त होता है। दोनों ख़ानदानों में रब्त, मोहब्बत, मवद्दत की दुआ का वक्त होता है। खाना पीना तो इंसान सारी ज़िंदगी खाता रहता है। आदि से मुबारक में आता आलिनुन निकाह, निकाह का ऐलान किया करो। और दीगर रिवायात मुबारक से मालूम होता है कि निकाह और इस अजीम वक्त के वक्त जो दुआ मांगी जाए वो कबूल होती है। तो मुख्तसर सी दुआ होगी, उसके बाद खाना खाएं, अपने लिए भी दुआ मांगे, हमारे इस बच्चे के लिए भी दुआ मांगे, अपने ख़ानदान के लिए मांगे, आने वाली ज़िंदगी के लिए आफ़ियत की, मोहब्बत की, मवद्दत की दुआ मांगे। अब दुआ मुख्तसर सी मांगी जाती है। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कुल्लुहु व लकल शुक्र कुल्लुहु व लकल मन्नु कुल्लुहु व इलैहि युरजउल अम्रु कुल्लुहु। अल्लाहुम्मा ला मानिअ लिमा अतैत व ला मुअतिय लिमा मनअत व ला राद्द लिमा क़ज़ैत वला यंफ़अु ज़ल जद्दि मिनकल जद्द। अल्लाहुम्मा अर्हम उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अहदि उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा आफ़ि उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा तजावज़ अन उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अस्लिह उम्मत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा तजावज़ अन उम्मति मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अ'युन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना वफ़िल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार वअदख़िलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुकल अफ़्व वल आफ़िया वल मुआफ़ाता दाइमा फ़िद दीन वद दुनिया वल आखिरह वल फ़ौज़ बिल जन्नह वल नजात मिनन नार बिरहमतिक या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना मिन कुल्लि बलाइद दुनिया व अज़ाबिल आखिरह। अल्लाहुम्मा अहफ़ज़ना बिमा हफ़िज़्त बिहि ज़िक्र। अल्लाहुम्मा अंसुरना बिमा नसरत बिहि रुसुल इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना वफ़िल आखिरति हसना वक़िना अज़ाबन नार वअदख़िलनल जन्नत मअल अबरार या अज़ीज़ या गफ़्फ़ार या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना नऊज़ु बिका मिन जहदिल बलाء व सूइल क़ज़ा व दरकिश शक़ा व शमाततिल अअदा। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना ज़ियारतल मस्जिदिल हराम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना ज़ियारतल मस्जिदिन नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना ज़ियारत रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। या अरहमर राहिमीन, बच्चे बच्चियों की ज़िंदगी में बरकत नसीब फरमाना। अल्लाह जी इस बच्चे की ज़िंदगी में, हमारे बेटे की ज़िंदगी में बरकत नसीब फरमाना।
آنے والی زندگی خوشحال بنانا، عافیت نصیب اللہ جی، میاں بیوی کو آپ ایک دوسرے کی آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب فرمانا، محبت نصیب فرمانا، مودت نصیب فرمانا اللہ جی، انہیں اور ہمیں دنیا اور آخرت کی عزتوں سے مالا مال فرمانا اللہ جی، انہیں دین کی محبت نصیب فرمانا، اولاد صالح نصیب فرمانا اللہ جی، دن دگنی رات چگنی ترقیاں نصیب فرمانا اللہ جی، ہمارا یہ خاندان دوست احباب اعزاء قاری اللہ جی، سب کے گھروں میں برکت نصیب فرمانا، سب کے گھروں میں برکت نصیب فرمانا، سب کے گھروں میں محبت نصیب فرمانا، مودت نصیب فرمانا اللہ جی، شادی بیاہ کے موقع پر آپ کی اکثر نافرمانی ہو جاتی ہے اللہ جی، نافرمانی کو معاف فرمانا، ہماری لغزش و خطاؤں کو معاف فرمانا، لغزش و خطاؤں کو معاف فرمانا، ہدایت نصیب فرمانا، عافیت نصیب فرمانا اللہ جی، اپنے شایان شان دنیا اور آخرت کی نعمتوں سے مالا مال فرمانا اللہ جی، ہمارے بہن بھائی بہنوئی ہمشیرہ اللہ جی، ان کی زندگی میں برکت نصیب فرمانا اللہ جی، ہر نظر بد سے حفاظت فرمانا، سو تمام اولاد کو نظر بد سے محفوظ فرمانا، جن و انس کے شر سے محفوظ فرمانا، شریروں کے شر سے محفوظ فرمانا اللہ جی، ان کے دادا دادی نانا نانی اللہ جی دنیا سے جا چکے اللہ جی، قبروں میں ان پر کروڑے رحمتیں برکتیں کا نزول فرمانا، کروڑ انہیں جنت نصیب فرمانا اللہ جی، بلا آخر دنیا سے جانا ہے اصل گھر کی طرف جانا ہے اللہ جی، صحیح تیاری کی توفیق نصیب فرمانا، اپنی محبت نصیب فرمانا، مودت نصیب فرمانا